लकल हम्द या अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अम्मा बाद। सिलसिला है हमारे नाजरीन के किए हुए सवालों के जवाब देने का। हमारे नाजरीन के कसरत से तहज्जुद के ताल्लुक से सवाल करने पर, और तहज्जुद गुजार जो हमारे नाजरीन हमें देखते हैं सुनते हैं, इनमें से एक बड़ी तादाद है जिन्होंने तहज्जुद में अपने मामूलात का जो कुछ भी इनको दिखता सुनता है सुनाई देते हैं, इनके ताल्लुक से इन्होंने कसरत से सवाल किए थे। और एक बड़ी तादाद है जो अच्छे ख्वाब का भी तज़किरा करते हैं। तो इन्हीं के लिए मैंने सिलसिलेवार एक बयान शुरू किया है, तहज्जुद पढ़ने वालों के ख्वाब। पहली किस्त इसकी इससे पहले अपलोड हो चुकी है, अब दूसरी किस्त में हम आप तक पहुंचाने की शहादतें हासिल कर रहे हैं। तहज्जुद पढ़ने वालों के जो ख्वाब हैं और उन ख्वाबों का मतलब क्या है। बुजुर्गों ने जो तहज्जुद पढ़ने वाले बुजुर्ग हमारे हुआ करते थे, उन्होंने जो ख्वाब देखे और क्या उनके मतलब इरशाद फरमाए, मैं वो आपको आज दूसरी किस्त पेश करने की शहादतें हासिल कर रहा हूँ। पूरा सुनकर के दुआओं में याद रखिएगा और अपने तासुरात को कमेंट्स में जरूर बयान कीजिएगा ताकि हमारे हौसले में मजीद पुख्तगी आती रहे। आज हमारा बयान शुरू हो रहा है हजरत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह तआला अलैह के ख्वाब से। मालिक बिन दीनार विलायत की दुनिया की किस अजीम शख्सियत का नाम है। ये औलिया किराम की सीरत पढ़ने वालों से पोशीदा नहीं है, एक अजीम शान शख्सियत है। औलिया किराम की सफ में, औलिया किराम की जमात में एक बहुत बड़े वली का नाम है हजरत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह। रिवायत में आता है कि मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह तआला अलैह ने कहा कि रात के वक्त कुछ औरादो वज़ाइफ पढ़ने का मामूल था। एक दिन मामूलात से फारिग होकर, मामूल मतलब आदत, मामूलात से फारिग होकर सो गया तो ख्वाब में एक खूबसूरत तरीन लड़की देखी। मालिक बिन दीनार कहते हैं, रात को जो भी मेरे विर्दो वज़ाइफ थे पढ़ने के, वो सारा कुछ पढ़ के मैं सो गया तो ख्वाब में एक खूबसूरत तरीन लड़की देखी जो हुस्नो जमाल के इंतहा को पहुंची हुई थी। इतनी खूबसूरत थी कि जिनका हुस्नो जमाल इंतहा को पहुंचा हुआ था। उसके हाथ में एक रुकआ था, एक कागज का टुकड़ा था। उसने मुझसे कहा, क्या तुम सही तरीके से पढ़ सकते हो? मैंने कहा, हाँ पढ़ सकता हूं। कागज के रुकआ बोलते हैं कागज के टुकड़े को। उसके हाथ में कागज का टुकड़ा था। उसने मुझसे कहा, क्या तुम सही तरीके से पढ़ सकते हो? मैंने कहा, हाँ पढ़ सकता हूं। तो उसने वो कागज का टुकड़ा मेरे हाथ में दिया और उसमें जो अशआर लिखे थे अरबी में, उन अशआर के तर्जमा यह है कि क्या तुझे दुनिया की लज्जतें और तमन्नाएं जन्नत के खूबसूरत व सफेद बर्तनों से गाफिल कर रहे? जिस जन्नत में तुम हमेशा रहोगे, इसमें मौत नहीं आएगी, उसमें खूबसूरत हूरों के साथ मजे करोगे। अपनी नींद से बेदार हो जाओ। रात को कुरान की तिलावत नमाज में करना नींद से कई गुना बेहतर है। यानी रात को नमाज में कुरान की तिलावत करना यह नींद से कई गुना बेहतर है। अब रात को नमाज में कुरान की तिलावत वही करते हैं जो तहज्जुद गुजार होते हैं। तहज्जुद गुजारों के लिए बहुत बड़ी नेमत है, बहुत बड़ी खुशखबरी और बशारत है ये ख्वाब कि जो तहज्जुद में रात की नमाज में कुरान पाक की तिलावत करते हैं, ऐसे लोगों के लिए जन्नत की बशारत है। अल्लाह ने ऐसे लोगों के लिए जन्नत की खुशखबरी अता फरमाया है। हजरत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह तआला अलैह का ख्वाब आपने सुना। अपने वक्त के एक बेहतरीन वली का नाम हजरत अब्दुल वाहिद बिन जैद रहमतुल्लाह अलैह भी है। इनका भी ख्वाब सुने। हजरत अब्दुल वाहिद बिन जैद उलमाए ताबईन में से थे। जी, एक होते सहाबी जिन्होंने हुजूर को देखा, एक है ताबई जिन्होंने सहाबा को देखा। तो सहाबा को देखने वाले शख्स हैं हजरत अब्दुल वाहिद बिन जैद। गौर कीजिए कितने अजीम शान शख्सियत हैं। हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के साथियों में से थे। हसन बसरी एक बड़ा नाम है औलिया किराम के जमाने की दुनिया का। इनके साथियों में से थे अब्दुल वाहिद बिन जैद। वो फरमाते हैं कि एक मर्तबा हमने एक बड़ी फौज के साथ एक मकाम पर सुबह के वक्त पड़ाव डाला। मेरे साथी आराम करने के लिए लेट गए और नींद में चले गए। मेरे कुरान के कुछ पारे पढ़ने का मामूल था, यानी इनकी आदत थी कि रात को ये कुरान पाक की कुछ तिलावत करते थे। तो कहते हैं कि मैंने अपनी आदत के मुताबिक कुरान की तिलावत शुरू कर दी तो मुझ पर नींद का सख्त गलबा हुआ। नहीं, कुछ देर तिलावत तो किए लेकिन उसके बाद नींद का गलबा हुआ। लेकिन मैंने सख्त मुजाहदा करके अपने मामूल को मुकम्मल कर लिया। कोशिश करके नींद को रोक करके रख के मैंने जो मेरा मामूल था, जो मेरी आदत थी, उसको मैंने पूरा किया और सोने की गर्ज से बिस्तर पर नींद दराज हुआ। जब अपना जो मामूल था, जो अपनी आदत थी पढ़ने की, पूरा पढ़ लिया, उसके बाद सोने के इरादे से मैं बिस्तर पर चला गया।
اور میں نے دل ہی دل میں کہا کہ پہلے سو جانا اور نیند سے بیدار ہو کر معمول کو پورا کرتا تو اچھا تھا. یعنی سوچنے لگے کہ پہلے سو جاتا پھر اٹھ کر اپنے عادت کے مطابق تلاوت کرتا تو زیادہ بہتر تھا, نیند بھی پوری ہو جاتی. یہ خیال صرف میرے دل میں گزرا تھا, ہونٹ تک نہیں ہلے تھے. پھر میں سو گیا. خواب میں دیکھا کہ ایک حسین ترین نوجوان و نوخیز لڑکی میرے سامنے کھڑی ہے. حسین ترین نوخیز نو عمر لڑکی میرے سامنے کھڑی ہے اور اس کے ہاتھ میں موتی کی طرح چمکدار ایک کاغذ کا ٹکڑا ہے. ایک ٹکڑا ہے, وہ کاغذ کا ہو کس چیز کا ہو لیکن ایک ٹکڑا ہے. اس کے ہاتھ میں موتی کی طرح چمکدار ایک ٹکڑا ہے. میں نے کہا اے نوخیز, اے نو عمر لڑکی, یہ تیرے ہاتھ میں کون سا ٹکڑا ہے؟ تو اس نے کچھ کہے بغیر وہ کاغذ کا وہ بھی جو بھی ٹکڑا تھا وہ ٹکڑا میری طرف پھینک دیا. میں نے اٹھا کر دیکھا تو اس میں عربی میں کچھ اشعار لکھے ہوئے تھے, عربی میں کچھ شعر لکھے ہوئے تھے. کیا لکھا تھا اس میں؟ کہ جو چاہے غفلت کے ساتھ سو جائے, حالانکہ نیند موت کی بہن ہے. اس میں اعمال ایسے رک جاتے ہیں جیسے مرنے والے سے دنیا کٹ جاتی ہے. یعنی جو چاہے تو سو جائے, لیکن سونے میں یہ ہے کہ جب تک آدمی سویا رہتا ہے تب تک کوئی نیکی نہیں کر سکتا, اعمال اس کا کرنے کا سلسلہ بند ہو جاتا ہے. یعنی ایک طریقے سے وہ لڑکی خواب میں آ کر کے حضرت عبد الواحد بن زید رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو ہوشیار کیے کہ اگرچہ نیند بھی ضروری ہے لیکن نیند ایک ایسی چیز ہے کہ اس سے بہتر ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنا. راوی کہتے ہیں کہ حضرت عبد الواحد ان اشعار کو کثرت سے پڑھا کرتے اور رویا کرتے اور فرمایا کرتے کہ موت نمازی اور نماز کی لذت کے درمیان حائل ہو گئی, حائل ہوگی. جب وہ نماز کے لیے اٹھتے تو سیدھا گھوڑے کی طرف پھرتی سے اٹھتے اور محراب میں کھڑے ہو کر نماز میں مشغول ہو جاتے. یعنی کہ اٹھ رہے ہیں اور پھر آنکھ مل رہے ہیں, پھر بستر لپیٹ رہے ہیں, سستی کے ساتھ نہیں. وہ جب نماز کے لیے اٹھتے تھے نا تو بالکل پھرتی سے اٹھ جاتے تھے. یہ بھی ایک طریقہ ہے نماز سے اٹھنے کا کہ جیسے ہی فجر کے وقت یا تہجد کے وقت نیند کھلی تو سستی نہ کریں, فوراً اٹھیں بستر سمیٹیں اور پھر بستر سے فوراً نیچے اتر جائیں. جب یہ فوراً سارا کچھ ہوگا نا تو نیند رفو چکر ہو جائے گی, نیند آپ سے بہت دور چلی جائے گی. یہ ایک انداز ہے یہ. ورنہ بستر میں پڑے جو کافی وقت لگا دیتے ہیں نا تو پھر ایسے لوگ کئی بار نیند سے اٹھتے بھی وقت گزار دیتے ہیں. ابو سعید المقری رحمت اللہ تعالی علیہ کا خواب بھی سنیے. حضرت ابو سعید کے دوست صدقۃ القراء ان کے متعلق فرماتے ہیں کہ ابو سعید المقری حافظ قرآن تھے, عبادت اور قیام اللیل کے پابند تھے. عبادت اور قیام اللیل مطلب رات کی نماز یعنی تہجد کے پابند تھے. وہ فرماتے ہیں کہ ایک دن میں تلاوت کا معمول چھوڑ کر سو گیا اور خواب دیکھا کہ کوئی شخص مجھ سے کہہ رہا ہے مجھے تعجب ہے اس صحت مند جوان سے جو فجر تک سوتا رہتا ہے, حالانکہ موت کی آمد کسی وقت ہو سکتی ہے اور قبر میں اعمال ہی کام آ سکتے ہیں. یہ خواب میں آ کر کے کسی نے بتایا. تو تہجد پڑھنے والے جو ہوتے ہیں نا ان کی رہنمائی بہت ہوتی ہے. یہ ایک بات یہ سمجھ میں آئے. آج کے اس قسط میں جو خواب ہوئے ان خوابوں کے بیان سے سمجھ میں آیا کہ جو تہجد گزار ہوتے ہیں نا اللہ کی طرف سے ان کی گائیڈ لائنز بہت کی جاتی ہے, ان کی مدد کی جاتی ہے, اللہ کی طرف سے ان کو راستہ دکھایا جاتا ہے. خواب کے ذریعے دل میں خیالات ڈال کر کے یا پھر اللہ اپنی قدرت سے اس کی بہت زیادہ مدد فرماتا ہے جو بندہ تہجد گزار ہوتا ہے. تہجد پڑھنے والوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہوتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ تہجد گزاروں کو ایک طریقے سے راستہ دکھاتا ہے. یہ بہت اہم بات آج کے خوابوں سے سمجھ میں آیا کہ آج کے خوابوں کو آپ نے جنہوں نے دھیان سے سنا ان کو سمجھ میں آ رہی ہوگی بات کہ تہجد پڑھنے والے جو ہوتے ہیں نا ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ گائیڈ کرتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی مدد فرماتا ہے, راستہ دکھاتا ہے. کبھی اگر یہ ان کے قدم بہکتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو سہارا دیتے ہوئے نظر آتا ہے. یہ تہجد گزاروں کی عظمت و شان ہے جو تہجد پڑھتے ہیں, پابندی کے ساتھ پڑھتے رہیں. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو تہجد گزار بنائے اور جو تہجد پڑھتے ہیں اللہ ان سب کی تہجد کی نمازیں قبول فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.